अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज पर खबरनामे में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा। मैं हूं नाजिया कमल। खेल की खबरें लिए मैं आपका साथ दूंगा समी इकबाल। और मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। पाकिस्तान और ईरान का दो तरफा तिजारत $10 अरब तक बढ़ाने पर इत्तेफाक। दहशत गर्दी के खिलाफ पाकिस्तान और ईरान की सोच यकसा। गजा में फौरी जंगबंदी होनी चाहिए। दुनिया को गजा में क़याम अमन के लिए मुत्तहिद होना होगा। कश्मीरियों के हक के लिए आवाज उठाने पर ईरान के शुक्रगुजार। पुरअमन मकासद के लिए ईरान के जौहरी प्रोग्राम की हिमायत करते हैं। पाकिस्तानी कौम ने ईरान पर इसराइली जारहियत की मजम्मत की। सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामेनेई और सदर मसूद पज़ेश्कियान की क़यादत में ईरान ने शानदार फतह हासिल की। शुमार आंके दर नेमत जन्नत लाफ यारी ओ बरादर खानदगी दोस्त आं बाशत के गिरद दस्ते दोस्त दोस्त आं बाशत के गिरद दस्ते दोस्त दर परेशान हाली। जब खुशहाली हो, जब वक्त अच्छा हो तो सब दोस्त होते हैं। दोस्त वो होता है जो कि बुरे वक्त में दोस्त का हाथ थामे, वो परेशान हाली में, दरमंदगी में, गुर्बत में वो दोस्त का हाथ न छोड़े। इसलिए कहते हैं कि सुख में सब साथी, दुख में न कोई। पाकिस्तान के साथ खुशगवार ताल्लुकात ईरान की खारिजा पॉलिसी का अहम जुज़्व। दो तरफा ताल्लुकात को मुख्तलिफ जहतों में आगे बढ़ा रहे हैं। सरहदी सिक्योरिटी बेहतर बनाने के लिए दो तरफा ताउन जारी। इसराइल खत्ते को अदम इस्तेहकाम का शिकार करने के एजेंडे पर अमल पैरा है। सलामती काउंसिल को इसराइली मजालिम का नोटिस लेना चाहिए। सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान के दरमियान मुलाकात। वफूद की सतह पर मुज़ाकरात। वज़ीर आज़म का दो तरफा देरीना ताल्लुकात की अहमियत पर जोर। पाकिस्तान और ईरान का मौजूदा वसीउल बुनियाद दो तरफा ताउन और अवामी सतह पर ताल्लुकात को मजीद वुसअत देने की अहमियत पर जोर। पाकिस्तान ईरान 22वें मुश्तरका इक़्तिसादी कमीशन के जल्द इनेकाद पर जोर। तिजारत के फरोग के लिए बार्डर ट्रेड, सरहदी बाजार फाल करने और तिजारती रुकावटें दूर करने पर इत्तेफाक। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान का आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के क़याम की मुकम्मल हिमायत का इयादा। गजा में इसराइली मज़ालिम के फौरी खात्मे और मज़लूम फ़लस्तीनियों के लिए इंसानी इमदाद की फराहमी का मुतालबा।
वज़ीर आज़म का पाकिस्तान भारत कशीदगी के दौरान हिमायत पर ईरान से इजहार तशक्कुर। ईरानी क़यादत, मुसल्लह अफ़वाज और अवाम के साथ मुकम्मल यकजहती और हिमायत का इयादा। सदर मसूद पज़ेश्कियान का जंग के दौरान ईरान की गैर मुतज़लज़ल हिमायत पर पाकिस्तानी हुकूमत और अवाम से इजहार तशक्कुर। ईरानी कौम इस जज्बे को हमेशा याद रखेगी। सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान बिरादराना ताल्लुकात नई बुलंदियों की जानिब गामजन। दोनों मुल्कों के दरमियान 12 मुआहिदों और मुफाहमती याददाश्तों की दस्तावेजात का तबादला। आज़ाद तिजारत, IT, मौसमियात, बहरी उमूर, सकाफती रवाबित के फरोग, कानून और इंसाफ, दाखिला उमूर, सियाहत, अवामी और फ़ज़ाई खिदमात के शोबे में ताउन की याददाश्तें शामिल। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान की तकरीब में शिरकत। ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान के एजाज में बाज़ाब्ता इस्तकबालिया तकरीब। वज़ीर आज़म हाउस आमद पर वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का पुरतपाक इस्तकबाल किया। दोनों रहनुमाओं का गर्म जोशी से मुसाफा, खैर सगाली के कलमात का तबादला। दोनों मुल्कों के कौमी तराने बजाए गए। ईरान के सदर को मुसल्लह अफवाज की तरफ से गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। सदर मसूद पज़ेश्कियान ने गार्ड ऑफ ऑनर का मुआयना किया। सदर आसिफ अली जरदारी और ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान के दरमियान मुलाकात। दो तरफा ताउन को मजीद वुसअत देने के अज़्म का इयादा। सदर आसिफ अली जरदारी ने इलाकाई उमूर पर ईरान के उसूली मौक़िफ़ को सराहा। पाकिस्तान ईरान के ताल्लुकात मुश्तरका मजहब, सकाफत और बाहमी एहतराम पर मबनी है। खित्ते में अमन इस्तेहकाम और तनाज़ात को बढ़ने से रोकने के लिए मरबूत सिफारती कोशिशों की ज़रूरत पर इत्तेफाक। सदर मुमलकत का ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामेनेई का मकबूजा कश्मीर पर भारतीय गैर कानूनी कब्जे के खिलाफ मुसलसल हिमायत पर खुसूसी शुक्रिया। ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान का ऐवान सदर में पुरतपाक खैर मकदम। सदर आसिफ अली जरदारी ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का मरकजी दरवाजे पर इस्तकबाल किया। दोनों रहनुमाओं के दरमियान खैर सगाली की कलमात का तबादला। सदर मसूद पज़ेश्कियान को गुलदस्ता पेश किया गया। पाकिस्तान सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान और शरीक। पाकिस्तान हमारा दूसरा घर है। मुश्तरका इक़्तिसादी ज़ोन्स के जदीद तिजारत के लिए इक़दामात किए जा रहे हैं। इलाकाई अमन और तरक्की। इसराइल की जारहियत खित्ते के अमन को दाव पर लगा रही है। अमन मुसलमान मुल्कों का इत्तेहाद नागुज़ीर। इसराइली जारहियत के खिलाफ पाकिस्तान की हिमायत पर दिल से शुक्रगुजार हैं। सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान। ईरान के साथ
सरमायाकारी के फरोग के लिए कोशां हैं। हुकूमत बैरूनी सरमायाकारों को बेहतरीन सहूलतों की फराहमी यकीनी बना रही है। पाकिस्तान में तमाम माशी आशारियत दुरुस्त समत में गामजन। महंगाई और पॉलिसी रेट में मुसलसल कमी। ज़राई और सनती शोबे में सरमायाकारी के पुरकशिश मौके मौजूद हैं। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार का पाकिस्तान ईरान बिजनेस फोरम से खिताब। पाकिस्तान ईरान दो तरफा तिजारत और सरमायाकारी के लिए पुरआज़म है। सरहदी तिजारत के फरोग की हौसला अफजाई करेंगे। तिजारत के दस्तयाब मौके से इस्तेफादा करना होगा। ईरान की जानिब से मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी की दिलचस्पी को सराहते हैं। आइंदा तेहरान में होने वाले मुश्तरका इक़्तिसादी कमीशन इजलास से माशी ताउन को फरोग मिलेगा। वज़ीर तिजारत जाम कमाल का पाकिस्तान ईरान बिजनेस फोरम से खिताब। ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार के दरमियान मुलाकात। दो तरफा तारीखी और बरादराना ताल्लुकात के मजीद फरोग पर तबादला ख्याल। ईरानी सदर ने पाकिस्तान की हिमायत को सराहा। दो तरफा ताउन को मजीद फरोग देने के अज़्म का इयादा। मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने और पाकिस्तानी क़यादत के साथ बामायनी गुफ्तगू के लिए दिलचस्पी का इजहार। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा किलानी और स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक की ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान से मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात, पार्लिमानी ताउन, खित्ते की सूरत हाल और दीगर उमूर पर बातचीत। तालीमी, सकाफती और अवामी सतह पर रवाबित बढ़ाने की जरूरत पर जोर। ईरान तिजारत, इक़्तिसादी और सरमायाकारी के शोबों में ताउन का ख्वाहां। पाकिस्तान और ईरान खित्ते में अमन और खुशहाली के लिए मिलकर काम कर रहे हैं। सदर मसूद पेज़ेश्कियान। ईरान की वजीर रोड एंड अर्बन डेवलपमेंट फरजाना सादिक की वफाकी वज़रा से मुलाकात। गवादर चाह बहार के रास्ते दो तरफा ताउन, जाहिदान से कोयटा के मौजूदा रूट समेत ज़मीनी, फ़ज़ाई और बहरी रवाबित। फ़रीक़ैन की मुश्तरका वर्किंग ग्रुप्स बनाने पर इत्तफाक। पाक ईरान मौजूदा ट्रैफिक के हजम और दोनों अतराफ एक जैसी सहूलत देने पर बातचीत। मुलाकात करने वालों में वफाकी वज़रा अब्दुल अलीम खान, जाम कमाल खान और हनीफ अब्बासी शामिल थे। पाकिस्तान की जानिब से फलस्तीन के लिए 100 टन की इमदादी खेप रवाना। ग़िज़ाई अशिया और अद्वियात पर मुश्तमिल इमदादी सामान खुसूसी परवाज के जरिए उर्दन और मिस्र के रास्ते फलस्तीन पहुंचाया जाएगा। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार और चेयरमैन NDMA ने इमदादी सामान रवाना किया। इसराइल खुराक को बतौर हथियार इस्तेमाल कर रहा है। गजा में कहत से बच्चे शहीद हो रहे हैं। मजलूम फलस्तीनियों के लिए अशियाए ज़रूरिया की बगैर रुकावट तरसील चाहते हैं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार। गजा में इसराइली फोर्सेस के वहशियाना हमले जारी। मजीद 119 फलस्तीनी शहीद, 866 जख्मी। शहादा में इमदाद के मुंतज़िर 38 फलस्तीनी भी शामिल। गजा में कहत की सूरत हाल संगीन। भूख से निढाल मजीद 9 फलस्तीनी जान की बाजी हार गए। तादाद 175 हो गई। मगरबी किनारे के इलाके नाबलूस में यहूदी आबादकारों के मुकामी आबादी पर हमले। 1 फलस्तीनी शहीद, जख्मी। ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी में हजारों अफराद का गजा में अमन के लिए मुजाहिरा। मुजाहिरीन का गजा में जंग बंदी और इमदाद बहाली का मुतालबा। मूसलाधार बारिश के बावजूद हार्बर ब्रिज पर बड़ी तादाद में मुजाहिरीन की शिरकत। फलस्तीनी परचम उठाए मुजाहिरीन के फलस्तीनियों के हक में नारे। ऑपरेशन सिंदूर में मोदी की तारीखी शिकस्त के हकाइक मंजर-ए-आम पर अरबों के दिफाई बजट के बावजूद राफेल की तबाही ने भारतीय दावों का फोड़ दिया। फजाई लड़ाई में राफेल मार गिराना तारीखी वाकया करार। का गिरना मोदी सरकार की रुसवाई का सबब। मोदी की नाक़िस हिकमत अमली ने भारतीय अफवाज को मैदान जंग में रुसवा कर दिया। रॉयटर्स का इंकशाफ। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस का 5 अगस्त को यौम स्याह मनाने का इरादा। श्रीनगर समेत मकबूजा कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में पोस्टर चस्पा। कश्मीरी अवाम भारत के जबरी कब्जे के खिलाफ जद्दोजहद जारी रखेंगे। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस। भारतीय फोर्सेस के जेर हिरासत 3 का इकलौता भाई और खानदान का
अज़्म का दिन माह हक़ आज़ादी की तैयारियां जोरों शोर से जारी। आज़ादी बुजुर्गों की लाजवाल कुर्बानियों की याद दिला का ख्वाब 1947 के बाद पाकिस्तान मुमकिन हुआ। फ्लोरिडा में दूसरा टी20 वेस्ट इंडीज की पाकिस्तान के खिलाफ 2 विकेटों से कामयाबी। 134 रन का हदफ मेजबान टीम ने इनिंग्स की आखिरी गेंद पर हासिल किया। जेसन होल्डर ने चौका लगाकर वेस्ट इंडीज को फतह दिलाई। 3 मैचेस की सीरीज 1-1 से बराबर। फैसला कुन मैच कल खेला जाएगा। सीरीज पीटीवी स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त। और टोरंटो में कैनेडियन ओपन टेनिस, रूस के कैरन खचानोव और अमेरिका के एलेक्स मिचेल्सन क्वार्टर फाइनल्स में पहुंच गए। कैरन खचानोव की नॉर्वे के कैस्पर रुड को शिकस्त। एलेक्स मिचेल्सन की हमवतन लर्नर टाइन के खिलाफ स्ट्रेट सेट्स में कामयाबी। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद। आप रहिए पीटीवी न्यूज के साथ। इंसाफ और मसावात मेरे रहनुमा उसूल हैं और मुझे यकीन है कि आपकी हिमायत और ताउन से इन उसूलों पर अमल पैरा होकर हम पाकिस्तान को दुनिया की सबसे अजीम कौम बना सकते हैं। ब्रेक के बाद खबरनामे में खुशामदीद। सबसे पहले आपको बताएं, पाकिस्तान और ईरान की क़यादत ने 2 तरफ़ा तिजारत का हजम $3 अरब से बढ़ाकर $10 अरब करने पर इत्तेफाक किया है। इस्लामाबाद में मुज़ाकरात के बाद मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान ने इस अज़्म का इआदा किया कि मुख्तलिफ शोबों में तय पाने वाले मुआहिदों पर अमल दरामद तेज किया जाएगा। दोनों रहनुमाओं ने गजा पर इसराइली बर्बरियत की शदीद मजम्मत करते हुए आलमी बिरादरी से जिम्मेदाराना किरदार अदा करने का मुतालबा किया। तफसील मोहम्मद इकराम चौधरी से।
وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور ایران کے صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان کے درمیان وفود کی سطح پر مذاکرات ہوئے، جن میں دو طرفہ تعلقات اور مختلف شعبوں میں تعاون پر تبادلہ خیال ہوا۔ نائب وزیر اعظم سینیٹر محمد اسحاق ڈار، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، اہم وفاقی وزراء اور متعلقہ حکام پاکستانی وفد میں شامل تھے۔ ایرانی صدر کی معاونت وزیر خارجہ عباس عراقچی اور دیگر وزراء نے کی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے پاکستان اور ایران کے درینہ برادرانہ تعلقات کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے ایرانی قیادت، مسلح افواج اور عوام کے ساتھ پاکستان کی مکمل یکجہتی اور حمایت کا اعادہ کیا۔ انہوں نے جنگ کے دوران ایرانی فوجی اہلکاروں، سائنسدانوں اور معصوم شہریوں کی شہادت پر تعزیت کرتے ہوئے زخمیوں کی جلد صحت یابی کے لیے دعا کی۔ محمد شہباز شریف نے بھارت کے ساتھ کشیدگی کے دوران پاکستان کی حمایت پر ایران کا شکریہ ادا کیا۔ صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان نے جنگ کے دوران ایران کی غیر متزلزل حمایت پر پاکستانی حکومت اور عوام کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ ایرانی قوم اس جذبے کو ہمیشہ یاد رکھے گی۔ وزیر اعظم نے تجارت، روابط، ثقافت اور عوامی رابطوں میں تعاون کو مزید وسعت دینے کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے پاک ایران 22ویں مشترکہ اقتصادی کمیشن کے جلد انعقاد کی ضرورت پر زور دیا۔ دونوں ملکوں کی قیادت نے علاقائی اور عالمی امور پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ محمد شہباز شریف نے مقبوضہ جموں و کشمیر کے مظلوم عوام کی منصفانہ جدوجہد کی حمایت پر بھی ایران کا شکریہ ادا کیا۔ مشترکہ نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے اسرائیلی جارحیت کے دوران اپنے ملک کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے دفاع پر ایرانی قیادت اور عوام کو مبارکباد دی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان نے اسرائیلی جارحیت کی بھرپور مذمت کی، ایران کی خود مختاری اور سلامتی کی حمایت کرتے ہیں۔ دوست ماشمار آنکھ در نعمت زنت لاف یاری و برادر خواندگی، دوست عام باشد کہ گیرت دست دوست در پریشان حالی۔ جب خوشحالی ہو، جب وقت اچھا ہو تو سب دوست ہوتے ہیں۔ دوست وہ ہوتا ہے جو کہ برے وقت میں دوست کا ہاتھ تھامے۔ پاکستان کا اصولی موقف ہے کہ ایران کو پرامن مقاصد کے لیے اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق جوہری طاقت حاصل کرنے کا پورا حق حاصل ہے۔ محمد شہباز شریف نے کہا کہ دو طرفہ تجارت میں اضافے کے ساتھ انسداد دہشت گردی کے لیے پرعزم ہیں، طے پانے والے سمجھوتوں پر عمل درآمد کے لیے اقدامات تیز کریں گے۔ دہشت گردی کے خلاف پاکستان اور ایران کی سوچ اور موقف ایک ہے۔ اس خطے میں امن اور ترقی کی شاہراہیں کو کھولنے کے لیے اپنے اس بارڈر کو باہمی تعاون اور شراکت کے ساتھ دہشت گردی کے خلاف بھرپور ہم اقدام اٹھائیں گے۔ وزیر اعظم نے کشمیر اور غزہ کے درینہ تصفیہ طلب مسائل پر ایران کے موقف کو سراہا۔ انہوں نے اسرائیلی بربریت کی شدید مذمت کرتے ہوئے نہتے فلسطینیوں کو فوری امداد کی فراہمی اور جنگ بندی کا مطالبہ کیا۔ غزہ میں جو بدترین قسم کی ظلم و ستم اور بے گناہ لوگوں کا جو خون بہایا جا رہا ہے، ظلم یہ ہے کہ آج وہاں پر ان کی خوراک، ان کے لیے پانی، ادویات کا داخلہ بند کر دیا گیا ہے اور ان کو فاقہ کشی پر مجبور کر دیا گیا ہے۔ پورے مہذب دنیا کو ایک زبان کے ساتھ غزہ میں ہونے والے ظلم کے خلاف بھرپور آواز اٹھانی چاہیے اور جلد سے جلد سیز فائر کے لیے حتی المقدور کوشش کرنی چاہیے۔ ایران کے صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان نے بھرپور استقبال اور شاندار میزبانی پر شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان ہمارا دوسرا گھر ہے۔ انہوں نے کہا کہ اقتصادی، تجارتی اور انسداد دہشت گردی کے شعبوں میں تعاون وقت کی ضرورت ہے۔ پاکستان عزیز و در واقع خانه The positions adopted by the government, parliament and the dear people of Pakistan in defending and supporting the Islamic Republic of Iran during the 12-day terrorist aggression by the Zionist regime were very encouraging. There is a serious and joint effort to deepen relations and develop cooperation in all dimensions and fields. My deep belief is that we can easily, in a short time, increase the volume of our trade relations from the current $3 billion to the projected goal of $10 billion. The development of transit routes, railroad, and sea routes, the development and equipping of border markets,
facilitating trade and the establishment of joint free economic zones are serious needs in the relations between the two countries, and we had constructive discussions on those issues. صدر مسعود پزیشکیان نے کہا کہ اسرائیل انسانیت کے خلاف جرائم کا مرتکب ہو رہا ہے، مذموم صہیونی عزائم سے خطہ عدم استحکام سے دوچار ہے۔ انہوں نے مسلمان ملکوں کے درمیان مؤثر تعاون کی ضرورت پر زور دیا۔ ایرانی صدر نے کہا کہ عالمی طاقتیں دوہرا معیار ترک کرتے ہوئے اسرائیلی جارحیت کے خلاف آواز بلند کریں۔ محمد اکرام چودھری، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ ناظرین، پاکستان اور ایران کے درمیان مختلف شعبوں میں تعاون کو وسعت دینے کے لیے 12 معاہدوں اور مفاہمتی یادداشتوں کی دستاویزات کا تبادلہ ہوا ہے۔ تفصیل بتا رہے ہیں محمد مظہر عباس۔ پاکستان اور ایران کے درمیان مختلف شعبوں میں تعاون کے حوالے سے مفاہمتی یادداشتوں کی دستاویزات کے تبادلے کی تقریب کا انعقاد اسلام آباد میں ہوا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور ایران کے صدر ڈاکٹر مسعود پزیشکیان بھی تقریب میں موجود تھے۔ ان معاہدوں کے تحت پاکستان اور ایران مختلف شعبوں میں تعاون کو وسعت دیں گے اور ایک دوسرے کے تجربات سے استفادہ کر سکیں گے۔ پاکستان اور ایران کے درمیان پلانٹ پروٹیکشن کے شعبے کی بہتری کے حوالے سے یادداشت کا تبادلہ ہوا۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین اور ایران کے صنعت و تجارت کے وزیر نے دستاویزات کا تبادلہ کیا۔ دونوں ملکوں کے درمیان آزادانہ تجارت میں تعاون کے لیے دستاویزات کا تبادلہ وزیر تجارت جام کمال اور ایران کے وزیر صنعت و تجارت کے درمیان ہوا۔ موسمیاتی شعبے میں تعاون سے متعلق وزیر دفاع خواجہ محمد آصف اور ایران کے وزیر صنعت و تجارت کے درمیان دستاویز کا تبادلہ ہوا، جبکہ آئی ٹی کے شعبے میں تعاون کے حوالے سے وفاقی وزیر شہزاد فاطمہ خواجہ اور ایران کے وزیر تجارت نے دستاویز کا تبادلہ کیا۔ ذرائع آمدورفت کے شعبے میں بہتری کے لیے بلال اکبر کیانی اور ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی کے درمیان دستاویز کا تبادلہ ہوا، جبکہ کوالٹی کنٹرول سرٹیفکیشن کے شعبے سے متعلق دستاویز کا تبادلہ سائنس اور ٹیکنالوجی کے وزیر خالد مکسی اور ایران کے سفیر کے درمیان ہوا۔ صحت کے شعبے میں تعاون کی دستاویز کا تبادلہ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ اور ایران کے اربن ڈیولپمنٹ کی وزیر کے درمیان ہوا، جبکہ بحری امور میں تعاون کے لیے دستاویز کا تبادلہ وفاقی وزیر جنید انوار چودھری اور ایران کے وزیر کے درمیان ہوا۔ ثقافتی شعبے کے فروغ کے لیے مفاہمتی یادداشت کا تبادلہ وفاقی وزیر اورنگزیب کھیچی اور ایران کے وزیر خارجہ نے کیا۔ داخلی امور سے متعلق دستاویز کا تبادلہ وزیر مملکت طلال چودھری اور ایران کے وزیر خارجہ سید عباس عراقچی کے درمیان ہوا، جبکہ فضائی شعبے میں تعاون کے حوالے سے بھی دستاویز کا تبادلہ کیا گیا۔ پاکستان اور ایران کے دیرینہ برادرانہ تعلقات ہیں۔ ان معاہدوں سے وسیع البنیاد دو طرفہ تعاون بالخصوص تجارت، رابطہ کاری، ثقافت اور عوامی سطح پر تعلقات کے شعبوں میں تعاون کو مزید وسعت ملے گی۔ بارٹر ٹریڈ کی سہولت، چاول، پھلوں اور گوشت کی برآمد کے لیے کوٹے میں اضافہ کیا جائے گا۔ سرحدی بازاروں کی فعالی اور تجارتی رکاوٹوں کو دور کرنے کے اقدامات بھی معاہدوں کا حصہ ہیں۔ محمد مظہر عباس، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ ایران کے صدر ڈاکٹر مسعود پزیشکیان کے اعزاز میں باضابطہ استقبالیہ تقریب وزیر اعظم ہاؤس اسلام آباد میں ہوئی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے معزز مہمان کا استقبال کیا۔ رپورٹ کر رہی ہیں مریم ملک۔ ایران کے صدر ڈاکٹر مسعود پزیشکیان وزیر اعظم ہاؤس پہنچے تو وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے مرکزی دروازے پر انہیں گرم جوشی سے خوش آمدید کہا۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان خیر سگالی کے کلمات کا تبادلہ ہوا۔ استقبالی تقریب کے آغاز پر دونوں ملکوں کے قومی ترانے بجائے گئے۔ مسلح افواج کے چاق و چوبند دستے نے صدر ڈاکٹر مسعود پزیشکیان کو سلامی دی اور گارڈ آف آنر پیش کیا۔ معزز مہمان نے گارڈ آف آنر کا معائنہ کیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے معزز مہمان سے اپنے کابینہ ارکان اور وفد کا تعارف کرایا۔ صدر ڈاکٹر مسعود پزیشکیان نے بھی وزیر اعظم پاکستان سے اپنے وفد کا تعارف کروایا۔ وزیر خارجہ عباس عراقچی اور اعلیٰ سطح وفد ایرانی صدر کے وفد میں شامل ہیں۔ پاکستان اور ایران کی قیادت کے درمیان حالیہ مہینوں میں اعلیٰ سطح رابطوں میں اضافہ ہوا۔ صدر مسعود پزیشکیان کے دورے سے دو طرفہ تعاون کی نئی راہیں کھلیں گی۔ پاکستان اور ایران برادر ہمسایہ ملک ہیں جن کے تعلقات درینہ اور اعتماد کے رشتے پر قائم ہیں۔ دونوں ملکوں کے درمیان اقتصادی روابط
रवाबित पूरे खित्ते के लिए मुफीद हो सकते हैं। ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान ने वज़ीर आज़म हाउस के सब्ज़ाजार में पौधा भी लगाया। पाकिस्तान और ईरान की क़यादत के दरमियान आला सतह राबते मुख्तलिफ शोबों में ताउन के अज़्म के अक्कास है। मरियम मलिक, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। सदर आसिफ अली जरदारी और इस्लामी जमहूरिया ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान के दरमियान ऐवान सदर में अहम मुलाकात हुई। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफा ताउन को मजीद वसअत देने के आज़म का इयादा किया। सदर आसिफ अली जरदारी ने इलाकाई उमूर पर ईरान के उसूली मौक़िफ़ को सराहते हुए तेहरान की मुस्तकिल हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात मुश्तरका मजहब, सकाफत और बाहमी एहतराम पर मबनी है। दोनों रहनुमाओं ने इत्तेफाक किया कि तनाज़ात को बढ़ने से रोकने के लिए मरबूत सिफारती कोशिशों की ज़रूरत है ताकि खित्ते में अमन व इस्तेहकाम कायम रखा जा सके। सदर आसिफ अली जरदारी ने ईरान के खिलाफ इसराइली जारहियत की शदीद मजम्मत की और 12 रोज़ा जंग के दौरान ईरानी कौम की जुर्रत और इत्तेहाद को खराज तहसीन पेश किया। उन्होंने रहबर आला आयतुल्लाह सैयद अली खामेनाई की जम्मू कश्मीर पर भारतीय गैर कानूनी कब्जे के खिलाफ मुसलसल हिमायत पर भी खुसूसी शुक्रिया अदा किया। इससे कबल ईरान के सदर की ऐवान सदर आमद पर सदर आसिफ अली जरदारी ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का मरकजी दरवाजे पर इस्तकबाल किया। दोनों रहनुमाओं के दरमियान खैर सगाली के कलमात का तबादला हुआ और नन्हे बच्चों ने सदर मसूद पेज़ेश्कियान को गुलदस्ता भी पेश किया। इस मौके पर नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार भी सदर ममलकत के हमराह थे। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान तिजारत और सरमायाकारी के फ़रोग के लिए बिजनेस फोरम का इनेकाद इस्लामाबाद में हुआ। पाक ईरान बिजनेस फोरम में ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने खुसूसी शिरकत की। रिपोर्ट कर रही है नम्रा सुहेल। ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान के दौरा पाकिस्तान के मौके पर होने वाले खुसूसी बिजनेस फोरम में दोनों बरादर मुल्कों के दरमियान माशी ताउन की तमाम जहतों पर बात की गई। तकरीब से खिताब में ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा कि हमें बतौर सियासतदान, मजहबी रहनुमा और ताजिर एक दूसरे का साथ देना है। ईरानी सदर ने कहा कि ईरान ताजिर बिरादरी को हर मुमकिन सहूलियात की फराहमी के लिए पुरअज़्म है। ईरानी सदर ने कहा कि पाकिस्तान और ईरान तारीख, ज़बान, अदब, सकाफत और मजहबी रिश्ते में बंधे हैं। शायर मशरिक अल्लामा मोहम्मद इकबाल का कलाम खूबसूरत और मुमताज कुन है। ईरानी सदर ने कहा कि हमें अपनी नस्ल को बेदार करना है ताकि वो हाल में जिंदा रहकर मुस्तकबिल को बेहतर बना सकें। बिजनेस फोरम से खिताब में नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार ने कहा कि ईरान के साथ तिजारत और सरमायाकारी के फरोग के लिए कोशा हैं। Today we celebrate not only the deep-rooted ties between Pakistan and Islamic Republic of Iran, also potential that lies ahead in our economic and trade relations. The presence of His Excellency, the President of Iran, as chief guest of this event underscores the significance both nations attach to strengthening our partnership. The Government of Pakistan attaches the highest importance to enhancing trade and investment with our Iranian brothers and sisters. Today, we take pride in further cementing this relationship by fostering greater economic cooperation. वफाकी वजीर तिजारत जाम कमाल खान ने अपने खिताब में कहा कि सरहदी तिजारत के फरोग की हौसला अफजाई करेंगे। That I am pleased to highlight the recent reactivation of the Manpishin joint border market on the 30th of July 2025, which marks a significant step forward in facilitating cross-border trade and regional economic development. We must also continue working together to reduce non-tariff barriers and improve custom cooperation, transport connectivity, and border infrastructure. ईरान के वजीर मादनियात और इक्तिसादियात ने कहा कि सरहद के दोनों अतराफ मार्केट से दोनों ममालिक की तिजारत में इजाफा मुमकिन है। फोरम के इनेकाद से मुस्तकबिल में भी दोनों ममालिक के दरमियान माशी ताउन को फरोग मिलेगा। नम्रा सुहेल, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान से मुलाकात की। मुलाकात में नायब वज़ीर आज़म ने ईरानी सदर का खैर मकदम करते हुए पाक ईरान तारीखी ताल्लुकात की अहमियत को उजागर किया। उन्होंने कहा कि पाक ईरान ताल्लुकात मुश्तरका तारीख, सकाफती विरसे और एतमाद की मजबूत बुनियादों पर कायम है। सदर पेज़ेश्कियान ने पाकिस्तान की हिमायत को सराहते हुए दो तरफा ताउन को मजीद फरोग देने के आज़म का इयादा किया। उन्होंने मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने और पाकिस्तानी क़यादत के साथ बामायनी बातचीत के लिए अपनी दिलचस्पी का इजहार किया ताकि दोनों दोस्त ममालिक के दरमियान सियासी और माशी रवाबित मजीद मुस्तहकम हो सकें। चेयरमैन सेनेट सैयद यूसुफ रजा गिलानी और इस्लामी जमहूरिया ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान के दरमियान इस्लामाबाद में मुलाकात हुई। मुलाकात में खित्ते की सूरत हाल, अमन, तरक्की और दो तरफा ताउन पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। चेयरमैन सेनेट ने ईरान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की भरपूर हिमायत का इयादा किया और पार्लिमानी ताल्लुकात को मजीद फरोग देने के आज़म का इजहार किया।
ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان نے کہا کہ پاکستان کی حمایت ہمارے لیے قابل قدر ہے اور ایران ہمیشہ تجارتی، اقتصادی اور سرمایہ کاری کے شعبوں میں تعاون کے لیے تیار ہے۔ ملاقات میں اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق، سینیٹر سلیم مانوی والا، سینیٹر عرفان صدیقی اور MNA نوید قمر بھی شریک تھے۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف سے ایرانی ہم منصب بریگیڈیئر جنرل عزیز ناصر زادہ نے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ ملاقات میں علاقائی سلامتی، انسداد دہشت گردی کی کوششوں اور دو طرفہ دفاعی تعاون بڑھانے سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے باہمی تعلقات کو مزید مضبوط بنانے اور خطے میں امن و استحکام کے فروغ کے عزم کا اعادہ کیا۔ خواجہ محمد آصف نے ایران کی مسلسل سفارتی کوششوں کو سراہا اور مشترکہ سیکیورٹی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے دفاعی سفارتکاری کی اہمیت پر زور دیا۔ ایرانی وزیر دفاع نے دفاعی تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ دونوں رہنماؤں نے پاکستان ایران دفاعی تعلقات کے روشن مستقبل اور خطے کی خوشحالی اور سلامتی کے لیے مل کر کام کرنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ پاکستان اور ایران نے سالانہ تجارت کا حجم $10 ارب تک پہنچانے کا ہدف مقرر کیا ہے۔ وفاقی وزیر تجارت جام کمال خان اور ایران کے وزیر صنعت و تجارت ڈاکٹر سید محمد عطابق کے درمیان اسلام آباد میں مذاکرات ہوئے۔ دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تجارت کو نئی جہت دینے پر اتفاق کیا۔ اس موقع پر جام کمال خان نے کہا کہ جغرافیائی قربت کو تجارتی فائدے میں بدلنا وقت کی ضرورت ہے۔ دونوں رہنماؤں نے باہمی سرحدی تعاون بڑھانے پر زور دیتے ہوئے مشترکہ اقتصادی کمیشن اجلاس جلد منعقد کرنے پر اتفاق کیا۔ ایرانی وزیر تجارت نے کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان قریبی روابط خطے میں استحکام کا باعث بنیں گے۔ دونوں رہنماؤں نے برآمدات بڑھانے کے لیے عملی اقدامات پر زور دیا۔ وفاقی وزراء عبدالعلیم خان، جام کمال خان اور حنیف عباسی سے ایران کی وزیر روڈ اینڈ اربن ڈیولپمنٹ فرزانہ صادق نے اسلام آباد میں ملاقات کی، جس میں دونوں ممالک کے مابین مشترکہ ورکنگ گروپس بنانے سمیت پاک ایران موجودہ ٹریفک کے حجم اور دونوں اطراف ایک جیسی سہولت دینے پر گفتگو ہوئی۔ اس موقع پر عبدالعلیم خان نے ایرانی وزیر کو اکتوبر میں وزارتی کانفرنس میں شرکت کی دعوت دیتے ہوئے کہا کہ تجارت میں اضافے کے لیے زمینی، فضائی اور بحری رابطے ضروری ہیں۔ وفاقی وزیر تجارت جام کمال خان نے پاک ایران تجارتی امور میں اضافے پر بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ دونوں ممالک ایک دوسرے کے لیے ٹریڈ مارکیٹ ثابت ہو سکتے ہیں۔ ریلوے کے وزیر حنیف عباسی نے کہا کہ اسلام آباد، تہران اور استنبول کے ریل منصوبے کا اثر نو جائزہ لیں گے، پاکستان سے زاہدان کے ریلوے ٹریک کو اپ گریڈ کریں گے۔ ایرانی وزیر فرزانہ صادق کا کہنا تھا کہ ایران اور پاکستان کے مابین گاڑیوں کی آمد و رفت میں اضافہ ہونا چاہیے۔ دونوں ملک زاہدان سے کوئٹہ کے موجودہ روٹ میں جدت لا سکتے ہیں۔ اور میاں شاہد شفیع کی نماز جنازہ ماڈل ٹاؤن لاہور میں ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں مسلم لیگ نون کے صدر محمد نواز شریف اور وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے شرکت کی۔ نماز جنازہ میں سابق وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز، سہیل ضیاء بٹ، عمر سہیل بٹ بھی شریک ہوئے۔ سیاسی رہنماؤں اور زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد نے نماز جنازہ میں شرکت کی۔ میاں شاہد شفیع محمد نواز شریف اور شہباز شریف کے کزن تھے۔ پاکستان کی جانب سے فلسطین کے لیے 100 ٹن کے امدادی کھیپ روانہ، غذائی اشیاء میں ادویات پر مشتمل امدادی سامان نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار اور چیئرمین NDM میں لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر نے روانہ کیا۔ مزید تفصیل احمد فراز سے۔ پاکستان کی جانب سے فلسطین کے مظلوم عوام کے لیے ہنگامی امداد کی ترسیل کا سلسلہ جاری ہے۔ اسلام آباد سے 100 ٹن امدادی سامان کی کھیپ فلسطین کے لیے روانہ کر دی گئی ہے، جو خصوصی پرواز کے ذریعے مصر اور اردن پہنچے گی۔ امدادی سامان میں غذائی اشیاء اور ادویات شامل ہیں، جو غزہ میں جاری انسانی بحران کے پیش نظر بھجوائی جا رہی ہیں۔ اس موقع پر نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور چیئرمین NDM لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر نے امدادی سامان روانہ کیا۔ اسحاق ڈار کا کہنا تھا کہ حکومت مظلوم فلسطینیوں تک اشیاء ضروریہ کی بلا رکاوٹ ترسیل چاہتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ غزہ میں قحط کے باعث معصوم بچے شہید ہو رہے ہیں اور اسرائیل خوراک کو بطور ہتھیار استعمال کر رہا ہے۔ اسحاق ڈار نے امدادی مشن میں الخدمت فاؤنڈیشن کے تعاون پر شکریہ ادا کیا اور کہا کہ NDM میں مرحلہ وار 200 ٹن امدادی سامان فلسطین روانہ کرے گا۔ یہ امدادی کوششیں اس بات کو ظاہر کرتی ہیں کہ پاکستان فلسطینی عوام کے ساتھ انسانی، اخلاقی اور سفارتی بنیادوں پر کھڑا ہے۔ احمد فراز، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے پنجاب کو زہریلے صنعتی مادوں اور زہریلی دھاتوں سے پاک کرنے کے لیے میگا آپریشن کا حکم دیا ہے، جس کے بعد صوبے بھر میں ہنگامی بنیادوں پر سروے کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ میگا آپریشن کے تحت صنعتوں سے نکلنے والے زہریلے مواد کو نہروں نالوں میں پھینکنے پر مکمل پابندی ہوگی، جبکہ ویسٹ ٹریٹمنٹ نہ کرنے والی ہاؤسنگ سوسائٹیز بند کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے ہڈیارہ ڈرین میں زہریلے مواد اور انسانی صحت کے لیے خطرناک کچرا ڈالنے کا سخت نوٹس لے کر کارروائی کا حکم دیتے ہوئے متعلقہ اداروں کو 10 اگست تک ہڈیارہ ڈرین
ڈرین کی صفائی کرنے کا حکم دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کی زیر صدارت اجلاس ہوا، جس میں انڈسٹریل یونٹس اور ہاؤسنگ سوسائٹیز کے خلاف فوری کارروائی کا فیصلہ کیا گیا۔ آج ہم آپ کی ملاقات ایک ایسے خاندان سے کروا رہے ہیں جن کی خاتون کارکن نے تحریک آزادی میں مردوں کے شانہ بشانہ بھرپور کردار ادا کیا۔ ان کا کہنا ہے کہ قیام پاکستان کی منزل کا حصول ہو یا دفاع پاکستان کے لیے بنیان مرصوص، اہل وطن کا جذبہ اور جنون ہمیشہ چٹان کی طرح مضبوط رہا۔ دیکھتے ہیں لاہور سے وردہ سلیم کی یہ رپورٹ۔ تحریک آزادی در حقیقت قربانیوں، جذبوں اور عزم کا تسلسل تھا، جس کے ہر مرحلے پر مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین نے بھی مثالی کردار ادا کیا۔ ایسے ہی ایک بہادر خاتون بیگم غفور النساء تھیں، جن کی زندگی تحریک پاکستان کے لیے عملی جدوجہد سے عبارت رہی۔ انہوں نے اس مملکت خداداد کو مارز وجود میں آتے دیکھا اور ان کے چشم و چراغ 78 برسوں میں اسی جذبے و ولولے کو پروان چڑھتے دیکھ رہے ہیں، جس کے تحت استحکام پاکستان کے لیے پوری قوم ہمیشہ دشمن کے سامنے سیسہ پلائی دیوار بنی رہی۔ میرے جو نانا ابو تھے وہ تحریک پاکستان کے متحرک رکن تھے، وہ ان کے ساتھ بڑی بیٹی تھی تو ان کے بچپن سے ہی وہ ان کے ساتھ رہچ رہی۔ ہماری والدہ نے اپنے گھر کو بھی آخری نظر نہیں دیکھا، اپنے بھائی گھر کو وہ مائیگریٹ کر کے آ گئی۔ جس طرح ہم نے یہ مارکا جیتا ہے، ہم انشاءاللہ آئندہ بھی دشمن اگر ہمیں ہماری طرف سے میلی نظر پہ دیکھے تو ہم اس کو منہ توڑ جواب دیں۔ تحریک پاکستان ایک سلسلہ چلا رہا ہے اور اس میں ناظرین، ایرانی صدر مسعود پزشکیان کی ایوان صدر سے روانگی، صدر آصف علی زرداری اور ایران کے صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان کی ایوان صدر میں ملاقات ہوئی اور اس وقت یہ مناظر آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں ایوان صدر کے ہیں۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان ایوان صدر سے روانہ ہو رہے ہیں۔ ناظرین، اہم خبر، صدر آصف علی زرداری اور ایران کے صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان کی آج ایوان صدر میں ملاقات ہوئی۔ دونوں رہنماؤں کا علاقائی اور عالمی امور پر تفصیلی تبادلہ خیال اور اس وقت ایران کے صدر مسعود پزشکیان ایوان صدر سے روانہ ہو رہے ہیں۔ براہ راست مناظر اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ اس وقت ایران کے صدر مسعود پزشکیان ایوان صدر سے روانہ ہو رہے ہیں اور آپ کو بتاتے چلیں آج اہم ملاقات ہوئی ہے ایوان صدر میں صدر مسعود پزشکیان اور صدر آصف علی زرداری کے مابین، اور اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مسکراہٹوں کا تبادلہ بھی کیا جا رہا ہے اور بڑے خوشگوار ماحول کے اندر واپس روانہ ہو رہے ہیں ایران کے صدر مسعود پزشکیان ایوان صدر سے۔ اس وقت ہم اپنے ناظرین کو لائیو یہ مناظر دکھا رہے ہیں اور آپ کو بتاتے چلیں ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان 2 روزہ دورے پر اس وقت پاکستان میں موجود ہے۔ اس وقت وہ گلے مل رہے ہیں صدر آصف علی زرداری سے اور واپس ایوان صدر سے روانہ ہو رہے ہیں۔ آج بڑی اہم ملاقات ہوئی ان کی اور اس ملاقات کے دوران دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے حوالے سے تبادلہ خیال ہوا، مختلف شعبوں میں تعاون کے فروغ پر بھی بات چیت کی گئی اور اس وقت ایران کے صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان ایوان صدر سے روانہ ہو رہے ہیں۔ صدر آصف علی زرداری نے معزز مہمان کو الوداع کہا اور اس وقت وہ گاڑی میں سوار ہو چکے ہیں۔ آپ اپنی ٹیلی ویژن سکرینز پر براہ راست یہ مناظر اس وقت ملاحظہ کر رہے ہیں۔ ناظرین، صدر آصف علی زرداری نے ایرانی صدر کو الوداع کہا ہے۔ ایوان صدر سے ڈاکٹر مسعود پزشکیان کے ایوان صدر سے روانگی کے یہ مناظر ہیں جو آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں، وہ اپنی گاڑی میں سوار ہو چکے ہیں۔ صدر آصف علی زرداری نے معزز مہمان کو الوداع کہا ہے۔ یہ مناظر آپ اس وقت ملاحظہ فرما رہے ہیں، نربانی کھر بھی وہاں پر موجود ہیں اور دیگر حکام وہاں پر موجود ہیں اور ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان آج ایوان صدر میں موجود تھے۔ ان کے اعزاز میں پروقار عشائیہ دیا گیا تھا صدر مملکت آصف علی زرداری کی جانب سے اور اس وقت ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان ایوان صدر سے روانہ ہو چکے ہیں۔ معزز مہمان کو صدر مملکت آصف علی زرداری نے الوداع کہا ہے۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان 1 on 1 ملاقات بھی ہوئی ہے جبکہ علاقائی اور عالمی امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ صدر آصف علی زرداری کی جانب سے ڈاکٹر مسعود پزشکیان کا پرتپاک خیر مقدم کیا گیا اور دونوں ملکوں نے وسیع اور باہمی فائدہ مند شعبوں میں تعلقات بڑھانے کی اہمیت پر بھی زور دیا اور ایرانی صدر مسعود پزشکیان ایوان صدر سے روانہ ہو چکے ہیں۔ کچھ لمحات قبل کے مناظر ہیں جب صدر مملکت معزز مہمان کو الوداع کہہ رہے تھے، ان کی جانب سے وہ گلے ملے، انہیں الوداع کہا اور خیر سگالی کے کلمات کا تبادلہ بھی ہوا اور صدر آصف علی زرداری نے معزز مہمان کو ایوان صدر کے مرکزی دروازے پر الوداع کہا ہے۔
सिंध के गवर्नर कामरान खान टेसूरी ने कहा है कि जश्न आज़ादी भरपूर तरीके से मनाएंगे। गवर्नर हाउस कराची में मार्का हक जश्न आज़ादी की तकरीब से खिताब करते हुए गवर्नर सिंध ने कहा कि भारत की जारहियत का भरपूर जवाब दिया गया। उन्होंने कहा कि गवर्नर हाउस में जश्न आज़ादी की तकरीबात का इन्नेकाद किया जा रहा है। अक़लियती बिरादरियों के अफराद भी भरपूर अंदाज में यौम आज़ादी मनाएंगे। नाज़रीन, भारत के महंगे तरीन दिफाई मंसूबे को उस वक्त बड़ा धचका लगा जब पाकिस्तान ने ऑपरेशन सिंदूर के दौरान भारत का जदीद राफेल तैयारा मार गिराया। बैनुल-अक़वामी खबरसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक यह कार्रवाई पाक फ़ज़ाइया ने एयर चीफ ज़हीर अहमद बाबर सिद्दू की हिदायत पर अंजाम दी। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान J-10C तैयारों ने चीनी PL-15 मिसाइल से 200 किलोमीटर फासले से कामयाब हमला किया, जबकि इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर के जरिए भारतीय रडार और कम्युनिकेशन निज़ाम को जाम कर दिया गया। रॉयटर्स के मुताबिक भारतीय इंटेलिजेंस ने मिसाइल की रेंज का गलत अंदाजा लगाया, जिससे राफेल पायलट्स धोखे में आ गए। ये वाक़या इस लिहाज से तारीखी है कि जंग के दौरान पहली बार राफेल तैयारा मार गिराया गया। रिपोर्ट में इंकिशाफ किया गया है कि पाकिस्तान ने चीनी टेक्नोलॉजी, स्वीडिश रडार और मुल्की डेटा लिंकिंग सिस्टम के जरिए भारतीय फ़ज़ाइया पर बरतरी हासिल की। फ्रांस के एयर चीफ की तस्दीक के बावजूद मोदी हुकूमत ने राफेल की तबाही को तस्लीम नहीं किया, जिस पर आलमी मुबसरीन ने मोदी सरकार की हिकमत अमली को शदीद तनकीद का निशाना बनाया है। मकबूजा जम्मू कश्मीर में काबिज फोर्सेज ने रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई के दौरान एक कश्मीरी नौजवान को दौरान हिरासत शदीद तशद्दुद का निशाना बनाकर शहीद कर दिया। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक भारतीय फौज ने जिला इस्लामाबाद में कश्मीरी नौजवान मंजूर अहमद को दौरान हिरासत शहीद किया है। यह कैदी 3 बहनों का इकलौता भाई और अपने खानदान का वाहिद कफील था। इस वाक़े से इलाके में शदीद गम और गुस्से की लहर दौड़ गई है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने 5 अगस्त को यौम इस्तेहसाल कश्मीर और यौम स्याह के तौर पर मनाने की अपील का इयादा किया है, ताकि दुनिया को यह वाज़ेह पैगाम दिया जा सके कि भारत ने इलाके में बदस्तूर गैर कानूनी तौर पर कब्जा कर रखा है। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान ने श्रीनगर में जारी एक बयान में कहा कि कश्मीरी अवाम भारत के जबरी कब्जे के खिलाफ अपनी पुरअमन जद्दोजहद उस वक्त तक जारी रखेंगे जब तक वो अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से तस्लीम शुदा हक़ खुदरादियत हासिल नहीं कर लेते। उन्होंने लोगों पर जोर दिया कि वो इलाके में आबादी का तनासुब तब्दील करने के मज़मूम भारतीय मंसूबे और जबरी कब्जे को मुस्तरद करने के लिए 5 अगस्त को मुकम्मल हड़ताल करें। हुर्रियत रहनुमा फ़याज़ हुसैन जाफरी, सैयद सिब्ते शबीर क़ुम्मी और दूसरे रहनुमाओं ने अपने बयानात में 5 अगस्त के इक़दामात को कश्मीरी अवाम के साथ धोखाधही करार देते हुए कहा कि बीजेपी हुकूमत ने 2019 में कश्मीरियों की खुदमुख्तारी और शिनाख्त पर बराह रास्त हमला करके कश्मीर की तारीख का एक और स्याहबाब रकम किया। श्रीनगर समेत मुख्तलिफ इलाकों में नजरबंद हुर्रियत रहनुमा मुसरत आलम भट्ट, शबीर अहमद शाह, यासिन मलिक और आसिया इंदराबी की तस्वीर वाले पोस्टर्स चिस्मा किए गए हैं। इन पोस्टर्स में मकबूजा जम्मू कश्मीर के अगस्त 2019 से पहले की हैसियत की बहाली, तमाम सियासी कैदियों की रिहाई और अक़वाम मुत्तहिदा की ज़ेर निगरानी इस्तिस्वाब राय के जरिए तनाज़े कश्मीर के हल का मुतालबा किया गया है। नाज़रीन, मशरक़ वस्ता की सूरत हाल के हवाले से आपको अपडेट करेंगे। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान गज़ा के मुख्तलिफ इलाकों पर इसराइली फोर्सेस के फ़ज़ाई और ज़मीनी हमलों में मज़ीद 119 फ़लस्तीनी शहीद जबकि 866 ज़ख्मी हो गए हैं। इमदाद के मुंतज़र लोगों पर इसराइली फ़ौजियों की फायरिंग से 38 फ़लस्तीनी शहीद और 100 से ज़्यादा ज़ख्मी हो गए। बैनुल-अक़वामी इदारों से मुसलसल जंगबंदी और इंसानी इमदाद की अपीलों के बावजूद गज़ा में इंसानी अलमिया भी मज़ीद शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। खुराक और अद्वियात की शदीद किल्लत ने लाखों लोगों की ज़िंदगियों को खतरे में डाल रखा है। गज़ा में फाका कशी से मज़ीद 9 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। मगरबी किनारे के इलाके नाबलूस में काबिज फौज की फायरिंग से 1 फ़लस्तीनी नौजवान शहीद और 7 ज़ख्मी हो गए। गुज़श्ता 21 माह से जारी इसराइली जारहियत से गज़ा में शहदा की मजमूई तादाद 60,800 से तजावुज़ कर चुकी है, जबकि ज़ख्मियों की तादाद 1.5 लाख के करीब जा पहुंची है। हमास ने गैर मुसल्लह होने से इनकार करते हुए कहा है कि फ़लस्तीनी रियासत के क़याम तक खुद को गैर मुसल्लह नहीं करेंगे। वेदर अपडेट में खुश आमदीद। नाज़रीन, महकमा मौसमियात ने कल से मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई कर दी है। तफसील देखिए सईद वजीर की इस रिपोर्ट में। मुल्क के बेशतर इलाकों में आज मौसम गर्म और शदीद हवस बरकरार रखने का इम्कान है। ताहम कल से मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश की तवक्को है। महकमा मौसमियात के मुताबिक मुल्क के बलाई और वस्ती इलाकों में कमजोर मानसून हवाएं दाखिल हो रही हैं, जिनकी शिद्दत कल से बढ़ने का इम्कान है। 5 अगस्त से मगरबी हवाओं के
सिलसिले की शिदत में भी इजाफे का इम्कान है। इस सिस्टम के जेर असर कल से कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, सूबे पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के बेशतर अजला में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ वक्फे वक्फे से बारिश, जबकि चंद मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान है। सुबह सिंध के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहने की तवक्को है। इसी दौरान साहिली इलाकों में मतला जुज़वी अब्बर आलूद रहने के अलावा हल्की बारिश का इम्कान है। महकमा मौसमियात ने खबरदार किया है कि शदीद बारिशें खैबर पख्तूनख्वा, शिमाल मशरकी पंजाब और कश्मीर समेत मरी व गलियात के नदी नालों में तोगयानी, लेड स्लाइडिंग का सबब बन सकती है। अवाम को हिदायत की गई है कि वो एहतियात बरतें और गैर जरूरी सफर से गुरेज करे। सईद वजीर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। नाज़रीन, खेल में बात करते हैं क्रिकेट की। वेस्ट इंडीज ने दूसरे T20 मैच में पाकिस्तान के खिलाफ सनसनीखेज मुकाबले के बाद 2 विकेटों से कामयाबी समेटी। 3 मैचेस की सीरीज 1-1 से बराबर हो गई। सीरीज का तीसरा और फैसलाकुन मैच कल खेला जाएगा। लॉर्डन हिल, फ्लोरिडा में पाकिस्तान ने पहले बैटिंग करते हुए 20 ओवर्स में 9 विकेटों पर 133 रन स्कोर किए। हसन नवाज 40 और कप्तान सलमान अली आगा 38 रन के साथ नुमाया बैटर रहे। फखर जमान ने 20 रन स्कोर किए। दीगर बल्लेबाज डबल फिगर तक नहीं पहुंच पाए। वेस्ट इंडीज की जानिब से जेसन होल्डर ने 4 और गोदाकेश मोती ने 2 खिलाड़ियों को पैविलियन की राह दिखाई। वेस्ट इंडीज ने 134 रन का हदफ इनिंग्स की आखिरी गेंद पर 8 विकेटों पर हासिल किया। गोदाकेश मोती ने 28, कप्तान शे होप ने 21, रॉस्टन चेज ने 16 और रोमारियो शेफर्ड ने 15 रन बनाए। आखिरी बॉल पर वेस्ट इंडीज को 3 रन दरकार थे। जेसन होल्डर ने चौका लगाकर अपनी टीम को कामयाबी से हमकिनार किया। होल्डर 16 रन के साथ नॉट आउट बैटर रहे। पाकिस्तान की जानिब से मोहम्मद नवाज ने 3 और साइम अयूब ने 2 विकेटें अपने नाम की। जेसन होल्डर प्लेयर ऑफ द मैच करार पाए। नाज़रीन, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने वर्ल्ड चैंपियनशिप ऑफ लेजेंड्स के दौरे मयार और मुतसबाना रवैये पर शदीद मायूसी का इजहार करते हुए सख्त रद्द अमल दिया है। चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत PCB के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का खुसूसी इजलास हुआ। इजलास में पाकिस्तानी खिलाड़ियों पर आइंदा वर्ल्ड चैंपियनशिप ऑफ लेजेंड्स में शिरकत पर पाबंदी का मुतफ़क्का फैसला किया गया है। PCB बोर्ड ऑफ गवर्नर्स ने कहा कि WCL ने जानबूझकर मैचेस न खेलने वाली टीम को पॉइंट्स देने का एक तरफा फैसला किया, जो खेल की रूह के मनाफी है। पाकिस्तान भारत मैचेस की मनसूखी के हवाले से जारी करदा प्रेस रिलीज दौरे मयार और तासुब का पलंदा थी। लेजेंड्स लीग के मुंतज़मीन का ये जानिबदाराना रवैया मुस्तकबिल के लिए खतरनाक और तशवीशनाक है। WCL की जानिब से माजरत इस बात का एतराफ़ है कि मैचेस की मनसूखी खेलों के उसूलों पर नहीं बल्कि मखसूस कौम परस्ती के बयानिए के दबाव पर हुई। इजलास में यह भी फैसला किया गया है कि आइंदा पाकिस्तानी खिलाड़ियों को ऐसे मुकाबले में शिरकत की इजाज़त नहीं दी जाएगी जिसे सियासत की तंग नजरी ने दागदार किया हो। जनूबी अफ्रीका लेजेंड्स लीग का चैंपियन बन गया। बर्मिंघम में वर्ल्ड चैंपियनशिप ऑफ लेजेंड्स के फाइनल में जनूबी अफ्रीका चैंपियंस ने पाकिस्तान चैंपियंस के खिलाफ 9 विकेटों से कामयाबी समेटी। पाकिस्तान चैंपियंस ने पहले बैटिंग करते हुए 20 ओवर्स में 5 विकेटों पर 195 रन स्कोर किए। शर्जील खान ने 44 गेंदों पर 76 रन की इनिंग्स खेली। जनूबी अफ्रीका चैंपियंस ने हदफ 16.5 ओवर्स में 1 विकेट के नुकसान पर हासिल किया। AB डिविलियर्स ने 60 गेंदों पर 120 रन की नॉट आउट इनिंग्स खेली। उनकी इनिंग्स में 7 छक्के और 12 चौके शामिल थे। डिविलियर्स ने टूर्नामेंट में 3 सेंचुरियां स्कोर की। खेलों की खबरों के साथ ही खबरनामा इख्तिताम को पहुंचा। कुछ ही देर में हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। आप देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। दुरुस्त हर वक्त बार वक्त।